ਦੀ ਚਾਰ ਜਮਾਤਾਂ ਤੇ ਸਬਜ਼ੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਵੇਚਣੇ ਪੈਣੀ। ਚਲੋ ਚਲੋ ਅਨਪੜ੍ਹ ਸੀ ਪਿੰਡੂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋ। ਹਾਂ ਏਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸ਼ਹਿਰੀ 버ਗਰ ਲੱਭਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ तो हाँ फिर फिल्टर ला के अपना मुंह पता लग जाता है। तू करा नहीं सकता ने बहुत बड़ी जी मैं क्या हूँ जी, मैं टिकटॉक की स्टार हूँ। इत्थे टिकटॉक दे स्टार कौन ने? लाहौर दा पावा अख्तर लावा ओदे फॉलोवर वेख लो। पाकिस्तान च जेड़े लोग मशहूर हो रहे ने और दूसरा ही वाली हैदराबादी कुड़ी है वा टुर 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 पता नहीं किथे पहुंच चला। बदीन चू ठट्टा कराची पता नहीं किथे आ गया। तू क्यों बुराइयां करदा पिया लोकां दी बैठ के? तेरी कोई करदा पैर के पिंड नहीं मैं मेरी बात है जिदा फॉलोवर मिले पेप्सी दी बोतल लेंगे तेनू पेप्सी होंदी पई गाइस पेप्सी दी बोतल लेंगे 1.5 लीटर दी डाला वीडियो वायरल ना हो रही होगी फाड़ के उत्ते पा लेंगे वीडियो वायरल। कोई की करेगा दूध फाड़ के उत्ते रोड़ लेगा वायरल। हाँ टिकटॉक स्टार हो चलो सब्जी बेचो गाइस जिन्नू जेड़ी जेड़ी सब्जी चाहिए मैंने दस दिया जी। गाइस टमाटर 10 रुपए किलो। नहीं ऐसे नहीं हाँ फिर कैसे हाँ, सब्जी के बेच दें जी ना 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 2 लाख स्कोर दे सब्जी टमाटर ले लो तो मैं तो की भाई कहते हैं जी मैं दुकान से कहते हैं नहीं मेरी मैं चेंज कर देता हूँ अगर ये आपको मतलब कंफर्टेबल नहीं है। लिया क्यों नहीं ऐसे नहीं देखें आपने ऐसे ऐसे घूम घूम के सब्जी बेचनी है। आलू ले लो प्याज ले लो। मैंने कोई रूम में घूमना है। मैंने आपको पहले बोला उठने वाली नहीं करती, फिर देने से पहले सोचना चाहिए था ना। तो हमारी पनिशमेंट तो आपने एक्सेप्ट की है। मैंने एक्सेप्ट की थी। आपने बोला था सिर्फ सब्जी आपने बेचनी है, ऐसे ऐसे करना है जैसे मैंने वैसे की है। मैंने बोला फैसलाबाद में घूमना है घंटा का घूमते घूमते ये बोला था आपने। गलते सुन लो फैसलाबाद नहीं घूमना। जुबान आप देते हैं फिर आप मुकर जाते हैं। नहीं आपने मेरे साथ डिसाइड नहीं किया। मैंने डिसाइड किया। आपने मुझे बोला मैं आपको पहले बता दूं ऐसे करनी है। आपने घूमने वाली बात नहीं की, आप गलत कर रहे हैं। अब आप घूमने वाली बात कर रहे हैं। स्कोर पढ़ के आप यहाँ पर नहीं मैंने हर पनिशमेंट यहाँ बैठ के किया है। मैंने कोई आपको बोली कि आपने उठ के फिर मैं चेंज कर देता हूँ। देखो आपको समझ नहीं आई। आपको पहले दिन से पता है कि मैं कोई भी ऐसी उठने वाली पनिशमेंट अगर आप नहीं करती तो मैं मेरी बात सुने आपने एक्सेप्ट की है बर्तन धोने वाली और ये आप कर ली और मैंने तो कर ली। मैंने तो नहीं फिर ये भी लेके देखो आपके लिए मैंने हमेशा आप लोगों के स्कोर की मैंने रिस्पेक्ट की है। मुझे स्कोर पड़ा पनिशमेंट मेरी बात सुनो मैं चेंज कर देता हूँ। मैं चेंज कर देता हूँ। हमने डिसाइड की थी। मैंने आपकी कोई भी पनिशमेंट आपको नहीं बोला कि आप चेंज करें। मुझे जितना भी स्कोर पड़ा मैंने आपको कोई बात नहीं बेशक काम पड़ा मैंने भी चेंज नहीं किया। आपने एक्सेप्ट की है यार। मैंने आपको कहा है सर पे टोकरी रखकर आपने सब्जी बेच ली। आपने अब कहा घूम घूम के बेचनी, ये तो आपकी बात नहीं। तुम आप अपने रूम में घूम ले बाहर ना। मैं उठती नहीं हूँ। जब मैं उठती तो अगर नहीं उठती तो आप एक्सेप्ट ना करती। आपने बात ही नहीं बोली। आपने बोला सिर्फ आपने बैठ के सब्जी। अच्छा आपको ये लगा कि मैं बोलूंगा यहाँ पर टोकरी रखकर सिर्फ बोलो आलू ले लो प्याज ले लो। हाँ जी ऐसे ही बोला आपने, बिल्कुल ऐसे ही बोला। अब आपको किसी ने लिखा है और आपने बोल दिया नहीं नहीं ऐसे नहीं है तो आप फिर अल्लाह दी कसमें मेरे आज तक किसी गिफ्टर ने ऐ नहीं किया कि फलानी चीज लिखी है तुम ऐ कराई है वो करा। मैं अपनी मर्जी नाल जो डिसाइड होया ना मैं वही पनिशमेंट देती है। मैं पनिशमेंट से भागती नहीं पेंडू। मैं मखना मैं भी नहीं भागता लेकिन बात सिर्फ ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारी बात डिसाइड हुई थी कि ना इस तरह मैच लगेगा। डिसाइड हुई थी लेकिन आपको गलत फहमी हो गई है कि टोकरी यहाँ पर रख कर नहीं था। मैं चेंज कर देता हूँ अगर आप नहीं उठ सकती तो। मैंने कोई वेलकर या कोई गलत पनिशमेंट तो नहीं दे रहा। अगर मुझे नहीं सही लगेगा मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगी। फिर मैंने ऐसी बेचनी है जो आपने मुझे बोली थी। ठीक है आप नहीं मैं चेंज कर दूंगा अगर एक्सेप्ट नहीं है तो आपको लड़ाई तो है ही नहीं भाई कोई किसी बात। अगर मुझे एक्सेप्ट ना हुई तो मैं यही करूंगी। आपने मेरे 2 चश्मे तोड़ाए आप भी तोड़ दें। मेरे पास चश्मे है ही नहीं। नहीं आपने दिखाए हैं वो एक ही है बस। आपने कहा 2 है। 2 नहीं है ना मैं बोल तो रही हूँ एक ही है चश्मा। ओके ये अपनी जुबान से ही मुकर गया। अपनी जुबान से ही मुकर। अरे यार जुबान तो नहीं मुकर गया। मखना मेरी गाल सुन ऐसे बैठ के सिर्फ आलू ले लो प्याज ले लो ते ये पनिशमेंट नहीं ना। मैं ये पनिशमेंट ओके आप पनिशमेंट आप मुझे खड़े होकर किस तरह लगती हूँ आप डीपी वाली गई है ना। नहीं आप ना लगे खड़ी होकर आप नहीं करती तो आप यही चाह रहे हैं। आप यही कह रहे हैं कि खड़ी होकर कैसे से घूमना है। आपने क्या देखना है फिर मुझे सीरियसली बता देना। आप सब्जी बेच रही हैं कि आपने कुछ देखना है। यही सीधी बात तो ये है। मैं तो हमेशा सही बात करती हूँ बेशक अगले को गुस्सा है। आप तो यही चाहते हैं कि मैं खड़ी हूँ घूमूं। आप ये एंटरटेन करना चाहते हैं ऑडियंस को। ये घूमेगी देखना इसको। मैं चेंज कर रहा हूँ ना। तो फिर गलत बात है। आपने मुझे क्यों दी थी फिर सब्जी वाली? आप इतना ओवर ना हो अब बस करें। मैं चेंज कर रहा हूँ। तो फिर आप चेंज करने में आप 2 चश्मे दे रहे हैं जब मेरे पास चश्मा है। आपने मुझसे 2 नहीं तुड़वाए तो मैंने आपको ऑप्शन दिया था। आप मुझे कह देते 5-5 6-6 हजार स्कोर पे नहीं तुड़वाए तो बता दे। तो आपकी मर्जी आपको पड़े ना पड़ी आपने पहले डिसाइड कर ली। मुझे कह दिया करें नहीं। तो मैंने जो डिसाइड किया आप वो कर ही नहीं रही।
آپ نے ایکسپٹ کی. اگر آپ مجھے میں تب بول دیتی, والی کہہ رہی ہوں, آپ نے مجھے اگر آپ مجھے تب بول دیتی کہ یہاں بیٹھ کر ہی ایسے آلو پیاز کی آواز لگانی ہے, میں اسی ٹائم چینج کر دیتا. میں آپ کو چینج کر رہا ہوں نا, نہیں ایکسپٹ آپ. اوکے, آپ جو بیٹھنے والی ہے, ہاں بالکل گڈ. 2 چشمے توڑ دیں جو میرے آپ نے توڑوائے. تو پھر میں کس طرح ایک چشمہ یار مکھنا مینوں وکھائے نے تو یار میں نے 2 نہیں دکھائے, میں نے آپ کو ایک دکھایا. ایک بھی بتا دیں جو میں نے آپ کو نہ دکھایا. اوکے, دوسرا ہینڈ فری توڑ دیں, تیسرا ڈی پی لگا لیں, آسان. میرے پاس چشمہ ایک ہے, مجھے بتاؤ پھر میں کیا کروں. ایک چشمہ ہے میرے پاس جو میں نے دکھایا ہے, یہ قسم جو کہ کیا. ہاں یہ والا پھر آپ توڑوائیں گے نا, یہ والا تو نہیں نا. یہ چشمہ تو آپ بولیں کہ یہ ہے, یہ والا توڑنے تو میں توڑ دیتی ہوں. بلیک نہیں ہے, بس ایک ہی ہے. نہیں وہ کیا نظر کا کیا سین ہے وہ, بس یہ چشمہ اگر آپ توڑنے ہیں یہ توڑ دوں گی ساتھ. یہ 2 ہیں, چشمہ ہی توڑوانا ہے نا آپ کو, کیا لگے نظر کا جس کا بھی ہے, یہ آپ چھوڑ دیں بات, ٹھیک ہے. اوکے, دونوں توڑ دیں. اوہ وہ غلط سمجھ گئی ہے یار, میں انہوں برتن تو والی پنشمنٹ دیتی, ڈی پی والی دیتی, سبزی بیچن والی دیتی. میں غلط نہیں سوچتی, مجھے پتا ہوتا ہے. وہ اے سمجھ گئی کہ این صرف ایہو ہی کہ اتھے بہ کے سبزی بیچنی ہے. تے رہی گل جڑا کہ اٹھ کر آپ کچھ دکھانا چاہتے ہیں, جو میرے نال جنج کھیلدا ہے مونج کھیلنا. آپ کو پہلے پتا ہے, میں نے آپ سے میچ لگانے سے پہلے میں نے بھی تو آپ کو وہی ویسی بولا. نہیں, اس کو ایسے میں توڑتی ہوں, ساری توڑوں گی. میری بات سنو پینڈو, کام ڈاؤن ہو کے میری بات سنو. آپ نے مجھے جب بولا تھا برتن دھونے, آپ نے مجھے کیا بولا تھا, صرف آپ کے ہینڈز نظر آئے, آپ خود بے شک نظر آنا, رائٹ. تو آپ پتا تھا آپ کچن میں جب جائیں گی, ایک بات سنیں, کچن میں جا کر ایسے برتن دھو رہی ہوں گی, آپ خود نظر نہ آئے گی. وہاں پر میں پیچھے میوزک لگا دوں گا, پانڈے کلی کرا لوں, سبزی بیچنی ہے. بات ہے نا, آپ یہی چاہ رہے ہیں نا, تو پھر مجھے کیوں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے گھومنی ہے. آپ کا یہی مطلب, جب میں یہاں گھوم سکتی تو پھر میں کچن میں کیوں نہیں گھوم سکتی. تھوڑی سی سینس یوز کریں نا. آپ یہ کرنا چھوڑیں, سمجھ رہا ہوں میں, سینس بڑی ہے الحمدللہ. ہاں بس یہ بات ہے, مجھے لڑائی کرنے کا شوق نہیں ہے, میں پنشمنٹ کرتی ہوں اور کرواتی ہوں. مجھے کیا لگے کسی اسکور دے کے میں مجھے لگتا ہے کہ یہ لنگڑی ہے. او گالا پوانی ہے نا تسی, میری جبتا مار دے جے فیصلہ بادی ہے, مڑ جو متے جڑ جے مینوں. پھر میں جواب دوں گی, پھر آپ بولیں گے کیوں. آپ بھی تو ان کے کمنٹ پڑھ کے مجھے رپلائی دے رہے ہیں, پھر میں بھی انہیں جیسے دوں گی. پھر غصہ نہیں کرنا, ٹھیک ہے. پھر آپ بولیں گے آپ نے ایسا کیوں بولا, کوئی گیس کیوں کرنی پہ, میں بھی ہار کے پنشمنٹ کیتی ہے, کیوں ہو گیا. میں پنشمنٹ کر رہی ہوں نا, پھر آپ جیسا بول رہے ہیں میں تو اس کا رپلائی دے رہی ہوں. میں پنشمنٹ کا تھوڑی دے رہی ہوں, یا میں پنشمنٹ نہ کروں پھر ہوتا ہے گیس کرنا. اچھا کرو, یہ دیکھ لو. غصہ ہی کر گئی ہے یار, اسکور کی پہ آ گیا. یار میں غصہ نہیں کرتی نا, میں رپلائی دے دوں نا, کسی کو غصہ آ جاتا ہے. پھر وہ بولتے ہیں وہ ہو لڑکی کیوں بول رہی ہے. یار صرف ہمیں بولنے کا موقع ہے, لڑکیاں پھر رپلائی بھی ایسی دیتی ہیں, ان کو لگتا ہے ساری لڑکیاں بس کوئی پنشمنٹ کرتی. پانی پی لو, پانی پی لو. میں نہیں پینا, ان کو پانی پلاؤ جو کمنٹ کر رہے ہیں. ان کو صحیح آگ لگی ہوگی نا, ان کو صحیح آگ لگی ہوگی. ہائے اللہ, جس نے پنشمنٹ کیوں نہیں کی اتنے بڑے سکور پہ 2-2-2 پینڈو کہیں جا تو بندہ تو پنشمنٹ ہی نہیں کرا سکا. صحیح ہے, پانی پی لو, پانی پی لو. یہ رپلائی ہوگا نا, تم لوگ کی چاہت ہی رہ جائے گی میرے سے اس طرح کی پنشمنٹ کروانے میں, ٹھیک ہے. او بیبی تو نہ کر اس طرح دی. صحیح چاستے تو انہوں نے آئی ہوئے گی نا, کہندے ہونے بیٹھ کوئی چاس نہیں, پنشمنٹ کرانا مقصد ہوندا ہے. میری گل سنو, چھڑ دو یہ نہیں نکل رہا. ایتھے چساں لین نہیں آندے اسی. چلو میں نے رپلائی دے دیا نا, بس پھر غصہ کیوں ہو رہا. رپلائی کر, چساں بھی شیماں دیاں لئی دیاں, چھڑ دیو ہن اس گل. جو بات کریں گے اس کا رپلائی آپ کو ملے گا, جو بات کریں گے اس کا رپلائی ملے گا. غصہ آپ نے نہیں کرنا, ٹھیک ہے. جس زبان میں میرے سے جو بات کرے گا ویسا رپلائی, ٹھیک ہے. بالکل کام ڈاؤن ہو کے رپلائی دے رہی ہوں, بالکل سینس میں, اپنے ہوش و حواس میں, ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھنا. اوکے, بائے بائے.